अजीज़ान ग्रामी, खुदावंद यस्सु मसीह के पुरजलाल बाकमाल और बेमिसाल नाम में खुदा का खादिम प्रोफेसर रेवरेंड फरियाद गिल आपकी खिदमत में इस्लाम पेश करता है। खुदा आपको कसरत की बरकत, सेहत और सलामती और तंदुरुस्ती अता फरमाए। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग लॉगोस टीवी। आपसे दरख्वास्त ये है कि अगर अभी तक आपने इसको सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें। आज का टॉपिक बड़ा इम्पॉर्टेंट है और आपको पता है कि चर्चिज़ में लोग टाइमली आते नहीं हैं, वक्त पे आते नहीं हैं और पास्टर्स भी आ जाते हैं, कई दफ़ा क्वायर्स भी आ जाती हैं, लेकिन जो कलीसिया है वो सुस्त रवि का शिकार होती है। तो ये टॉपिक स्पेशली जो व्लॉग है किया जा रहा है भाई फ्रांसिस मिन्हास की फरमाइश पर, जिनका ताल्लुक़ गुजरांवाला से है। खुदा उनको भी, उनके अजीज़ व कारब को भी और सारी कलीसियाओं को बरकत दे। उन्होंने तालीम इस पॉइंट पर ख़ास तौर पर कहा है देने को कि लोग जो चर्च में नहीं आते या लेट कर देते हैं या वो समझते हैं कि जी एंड पे चले जाएंगे, सुस्त रवि का शिकार होते हैं और वक्त की पाबंदी नहीं करते, उनके ताल्लुक़ से तालीम दी जाए। असल में ये मुख्तलिफ़ टॉपिक्स हैं। जो सुस्त रवि का शिकार होते हैं इनके लिए तो हम अलग से एक वीडियो बना सकते हैं कि सुस्ती काहिली ना करें और वक्त को गनीमत जाने, वो एक अलग टॉपिक है। लेकिन खुदा के घर वक्त पे जाना और खुदा के लिए वक्त निकालना ये एक अलग टॉपिक है। अच्छा, पहली बात यह है कि मुक़द्दस सुलेमान जो वाइज़ है वो कहता है, तीसरा बाब वाइज़ का और उसकी पहली आयत में, हर चीज़ का एक मौका और हर काम का जो आसमान के नीचे होता है एक वक्त है। देखें, जो वक्त मुकर्रर किया गया होता है ना, और ये खुदा के लोगों ने मुकर्रर किया होता है, आप लोगों के लिए किया होता है, इसलिए वो वक्त है कि हम खुदा की इबादत के लिए वहाँ पे जमा हो सकें। और मेरा तो असूल ज़ाती तौर पर यह है कि जो वक्त है हमने क्लोजिंग का भी और ओपनिंग का भी दिया होता है, यानी कि 10 बजे इबादत शुरू होनी है और 12 बजे ख़त्म होनी है। मैं ये नहीं करता कि जी 11 साढ़े 11 तक गीत ही गाते जाएं और लोगों का इंतज़ार किया जाए। आपने अक्सर देखा होगा इबादत में कि 3-3 4-4 घंटे लोग फिर गीत ही गाते जाते हैं। कभी कोई आ रहा है, कभी कोई जा रहा है, ऐ जी लोकी आ जान, उस तो बाद कलाम सुनांगे। और फिर कलाम सुनते हैं बेचारे ਜਿਹੜੇ शुरू तो आए ने 3 घंटे बैठे हैं, उन्हें की सुनना, वैसे थक गए होंगे ने। तो इसलिए जहाँ पे मैं ओपनिंग का टाइम देता हूँ वहाँ पे मैं क्लोजिंग का टाइम भी देता हूँ। यानी 10 बजे शुरू होगी, 12 बजे ख़त्म होगी। 2-3-4-5 मिनट का तो मार्जिन हो सकता है, इससे ज़्यादा नहीं हो सकता। तो आप इन बातों का भी ख्याल रखें कि सिर्फ ओपनिंग का टाइम ना दें, क्लोजिंग का टाइम भी दिया करें। आगे अगर मज़ीद पढ़ें तो इफ्सियों का ख़त और उसका 5वां बाब और उसकी 16वीं आयत में लिखा है, और वक्त को गनीमत जानो क्योंकि दिन बुरे हैं। हालात कैसे चल रहे हैं आज आप सबको पता है, तो वक्त की कदर करना हमें सीखना चाहिए। लिखा है, इस सबब से नादान ना बनो बल्कि खुदावंद की मर्ज़ी को समझो कि क्या है। खुदावंद की मर्ज़ी यह है कि आप एक्टिवली काम करें और खुदा के साथ भी चलें और बाकी रूटीन के काम भी करें। और आप सबको पता है खरूज की किताब में जो 10 अहकामात 20वें बाब में दिए, उनमें से एक हुक्म ये है। अगर हम 8वीं आयत को पढ़ें तो लिखा है, याद करके तू सबत का दिन पाक मानना। और फिर सबत के दिन की जो बरकतें हैं उसकी एक बड़ी तफसील है। अगरचे जो सबत है वो हफ्ते का दिन है, लेकिन चूँकि हम मसीह के जी उठने की उस निस्बत से संडे सेलिब्रेट करते हैं, इबादत करते हैं, तो संडे के लिए भी ये सारी बरकतें हैं। अच्छा, दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि खुदा हमारे साथ है जहाँ कहीं आप दुआ करें, लेकिन कलीसियाई दस्तूर के मुताबिक फेलोशिप के लिए, खुदा के कलाम को सुनने के लिए, उसको पढ़ने के लिए बेहतरीन जगह जो होती है वो वही होती है जहाँ पे आप गेट टुगेदर करते हैं, इकट्ठे होते हैं कहीं पे, चर्च बिल्डिंग में या किसी जगह पर भी जब आप इकट्ठे होते हैं तो वो एक बेहतरीन जगह होती है कि आप खुदा के कलाम को सुनें और उसको पढ़ें और उस पर गौर करें। ये सारी बातें आप वहाँ पे कर सकते हैं। मुकाशवा की किताब के पहले बाब में लिखा है 3री आयत से, इस नबूवत की किताब का पढ़ने वाला और उसके सुनने वाले और जो कुछ इसमें लिखा है इस पर अमल करने वाले मुबारक हैं, क्योंकि वक्त नज़दीक है। तो इसलिए वक्त नज़दीक है, हमें चाहिए कि हम किताब मुक़द्दस को पढ़ें, सुनें और इस पर अमल करें। और हम अक्सर एक ज़बूर गाते हैं, ज़बूर नंबर 122वां, मैं खुश होया जदों मैनू आखन लगे कि आओ यहोवा दे घर चलिए, गाई था ना। तो ये मालूत यानी हैकल की ज़ियारत का गीत था। और मैं बड़े सारे ऐसे लोगों जानना ਜਿਹੜੇ ਜਦੋਂ इबादत ਲਈ जाना तो उदों परेशान हो जाते हैं, फिर इधर उधर वेंदे ने तां ਠਾਂ ਤੇ ਲੇਟ कर देंगे ने।
اس لیے ہم سب کو چاہیے کہ ہم خدا کے گھر میں عبادت کے لیے وقت پہ جائیں۔ زبور نمبر 84 اس کی دوسری آیت میں لکھا ہے، میری جان خداوند کی بارگاہوں کی مشتاق ہے۔ کیسی بات ہے، بلکہ گداز ہو چلی، میرا دل اور میرا جسم زندہ خدا کے لیے خوشی سے للکارتے ہیں۔ یہ جذبہ جب آپ کو ہوگا نا جی، تو پھر آپ کو خدا کی قربت ملے گی اور خدا کے حضور سے برکتیں بھی لیں گے، اور آپ محسوس کریں گے کہ سچ مچ خدا آپ کے ساتھ ہے۔ زبور نمبر 42 میں خدا کے بندہ نے بڑا زبردست لکھا، کہا کہ جیسے ہرنی پانی کے نالوں کو ترستی ہے، ویسے ہی اے خدا میری روح تیرے لیے ترستی ہے، میری روح خدا کی، زندہ خدا کی پیاسی ہے، میں کب جا کر خدا کے حضور حاضر ہوں گا۔ یہ ایک تڑپ ہے جی۔ اور ہرنی جو ہے قدیم وقت میں جب لوگ اس کا شکار کرتے تھے تو بڑے بڑے وہ نمک کے پتھر رکھ دیتے تھے، پیس رکھ دیتے تھے، ہرنی ان کو چاٹتی تھی، پھر پانی کی طرف دوڑتی تھی اور رستے میں انہوں نے پھندا لگایا ہوتا تھا۔ تو یہ جس شدت سے دوڑتی تھی نا، زبور نویس کہتا ہے ایسی شدت سے ہی میں خدا کے گھر کی طرف، اس کی طرف دوڑتا ہوں، میری روح پیاسی ہے اس کے لیے۔ تو جو اتنی شدت سے دوڑے گا جی خدا کے کلام کو سننے کے لیے، عبادت کے لیے، عبادت صرف کلام سننا نہیں ہے، عبادت صرف حمد و ستائش کرنا نہیں ہے، عبادت میں یہ سارے سیگمنٹس آ جاتے ہیں کہ آپ خدا کی حمد و ستائش کریں، آپ دعائیں مانگیں، آپ خدا کے کلام کو سنیں، سب کچھ اس میں شامل ہے۔ اوکے جی، تو آپ اس کو ترجیح دیں۔ زبور نویس کہتا ہے 119واں زبور اس کی 72ویں آیت، تیرے منہ کی شریعت میرے لیے سونے چاندی کے ہزاروں سکوں سے بہتر ہے۔ کیسی بات ہے جی، ہمیں دنیا داری کی فکر رہتی ہے، لیکن خدا کے جو مقدسین ہیں، اس کے لوگ ہیں، وہ اس کی قدر کرتے ہیں۔ زبور 19واں اس کی 9ویں آیت میں لکھا ہے، خداوند کا خوف پاک ہے، وہ ابد تک قائم رہتا ہے، خداوند کے احکام برحق اور بالکل راست ہیں، وہ سونے سے بلکہ کندن سے زیادہ پسندیدہ ہیں، وہ شہد سے بلکہ چھتے کے ٹپکوں سے بھی زیادہ شیریں ہیں۔ ہے نا جی گل، ہم اس وقت کو اگنور کرتے ہیں۔ زبور 119واں اس کی 126ویں آیت میں لکھا ہے، اب وقت آ گیا۔ جب وقت آ جاتا ہے نا جی خدا کی عبادت کا، چاہے گھر میں چاہے وہ کلیسیائی سطح پر، تو اس کے لیے تیار رہنا چاہیے، مستعد رہنا چاہیے۔ یہاں پہ لکھا ہے اب وقت آ گیا کہ خداوند کام کرے، کیونکہ انہوں نے تیری شریعت کو باطل کر دیا ہے، اس لیے میں تیرے فرمان کو سونے سے بلکہ کندن سے بھی زیادہ عزیز رکھتا ہوں۔ کیسی بات ہے جی، اگر ہم اس حد تک خدا کے کلام کو مانیں، اس کو درجہ دیں، وقت کی قدر کریں، خدا کے گھر میں اس کی عبادت کے لیے وقت پر جائیں، صبح و شام دوپہر بھی وقت پر خدا کی عبادت کریں، اپنی مصروفیت میں سے، اپنے کام کاج میں سے وقت نکالیں، خدا کے حضور میں بیٹھیں اور اس سے برکت لیں، اس کے کلام کو پڑھیں، اس کلام کے مطابق عمل کریں، تو یقین جانیں آپ کی زندگی میں ایسی برکتیں خدا لے کے آئے گا کہ آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ خروج کی کتاب کے 23ویں باب کی 25ویں آیت میں لکھا ہے کہ تب تم اس کی عبادت کرنا اور وہ تمہارے روٹی اور پانی پر برکت دے گا اور تمہارے بیچ میں سے بیماری کو بھی دور کرے گا۔ تو اس لیے میرے عزیزوں، میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ وقت کی قدر کریں، اپنے چرچز میں جایا کریں، اور یہ بھی خیال رکھیں کہ چرچ میں پادری صاحب بھی مستند ہوں، ان کو خدا کے کلام کا پتہ بھی ہو، ایک بیوی کا شوہر بھی ہو، اور خدا کے کلام کو سمجھانے کے لائق بھی ہو، کردار کا اچھا بھی ہو۔ یہ کلام کی تعلیم ہے۔ اگر یہ وہ باتیں نہیں ہیں تو چرچ بدلنے کا بھی سوچو پھر۔ ٹھیک ہے جی، خدا تانوں برکت دے۔ میری ایک خدمت ہے لوگوس تھیولوجیکل سیمنری میں، پاکستان میں بھی اور دنیا بھر میں ہم آن لائن کورسز آفر کر رہے ہیں، آپ خود بھی اس میں آ سکتے ہیں، لیکن وہ کورس چونکہ 3 سال کا ہے، کئی دفعہ ہم 1 سال کا اور 2 سال کا سرٹیفکیٹ بھی دے دیتے ہیں، لیکن 3 سال پورے سیمنری میں لگتے ہیں۔ اس کے علاوہ پھر ہم ایک 3 مہینے کا کورس آفر کر رہے ہیں، شارٹ کورس ہے، اور اس کی جو کلوزنگ ڈیٹ ہے ایڈمیشن کی وہ ہے 12 سپٹمبر 2025۔ اوکے جی، تو آپ جلد سے جلد اپنے آپ کو اس کورس کے لیے رجسٹر کروائیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ ببلیکل ہیبریو عبرانی زبان کا کورس کرنا چاہتے ہیں جو کہ 6 ماہ کا ہے، اور 8 نومبر سے ہم اس کو شروع کر رہے ہیں، اس کے لیے بھی اپنے آپ کو رجسٹر کروائیں، اور مکمل سیمنری کے لیے بھی آپ انفارمیشن لیں۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ تھینک یو سو مچ۔